बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा रब करीम के इसम अज़ीम से जो खालिक अर्ज़ व समा है, मालिक शर्क़ व गर्ब है। दुरूद व सलाम शान कायनात जान कायनात नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर पाकिस्तान और दुनिया भर में बसने वाले सफ़ीरान वतन को सलाम अर्ज़ करता है। नाज़रीन, आज ज़िला गुजरात में नून लीग का एक बड़ा इकट्ठ हुआ है और तमाम टिकट होल्डर्स जो 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन में थे गुजरात से कौमी और सूबाई हलकों के, वो सराय आलमगीर में मलिक हनीफ की मेज़बानी में जमा थे। और क्या बड़ा एलामिया सामने आया है। क्या ये तबले जंग है गुजरात में काफ लीग के इक़्तिदार के ख़िलाफ़। काफ लीग को जो बिला शिरकत गैर पूरे ज़िले का मालिक बना दिया गया, क्या अब पैमाना सब्र लबरेज होने जा रहा है नून लीग की क़यादत का। क्या कहा कायदीन ने, ये आज की इस वीडियो का मौजू। नाज़रीन, ख़बर कुछ यूँ है कि 8 फरवरी 2024 को होने वाले इलेक्शन के बाद कमोबेश कोई 6-7 महीने के बाद पहला बाज़ाब्ता बड़ा इकट्ठ सामने आया नून लीग की क़यादत का, जिसमें ज़िली क़यादत तमाम टिकट होल्डर्स एक जगह जमा हुए। सीनियर रहनुमा नून लीग के मलिक हनीफ अवान, उन्होंने इन तमाम कायदीन को सराय आलमगीर मदऊ किया और निजी एक होटल है दरिया झेलम के किनारे ट्यूलिप, वहाँ इकट्ठ रखा, जिसमें चौधरी आबिद रज़ा, नवाबज़ादा ताहिरुल मुल्क और नवाबज़ादा गज़नफ़र अली गुल, इसी तरह दीगर कायदीन जो थे मियाँ तारिक महमूद, चौधरी जाफ़र इकबाल, नवाबज़ादा ताहिरुल मुल्क के साथ मेजर मोइन नवाज़ बड़ाइच, अली कुल्ला चोर, और ये तमाम लोग मलिक हनीफ अवान की मेज़बानी में इकट्ठे हुए। और जब ये इजलास इनका ख़त्म हुआ है तो इन्होंने मौका पर मौजूद मीडिया के नुमाइंदगान से और गुजरात के एक बड़े ही नोआमोज़ और बड़े तेज़ी से बुलंदियों को छूने वाले एंकर हैं शहजाद मानी चौधरी, उनको उन्होंने क्या बताया कि वो आज का जो एलामिया था वो किस बात पे था। मैं चाहूँगा कि आपको ज़रा ये मैं एक झलकी दिखा सकूँ। गुजरात के हालात का अंदाज़ा तो सबको ही है कि यहाँ पर किस तरह सियासत पर शब खून मारा गया, खास किस्म के लोगों को नवाजा गया जिन्होंने अपनी हैसियत में 8-8 हज़ार वोट भी नहीं लिया। इसके ऊपर कोई शक वाली बात नहीं, ना मैं कोई लिहाज कर रहा हूँ। ये मुस्लिम लीग काफ के गैर मुंतखब नुमाइंदों को ना हम मानते हैं ना हम मानेंगे। आज डिस्ट्रिक्ट गुजरात की इंतजामिया को कहना चाहता हूँ कि वो भी फैसले इंसाफ पर मबनी करे। किसी जमात की अकमियत की वजह से कोई नाइंसाफी की तो वो सोच ले कि आज का इकट्ठ क्यों है। जी नाज़रीन, आपने तुंदो तेज़ बयानात सुने क़यादत के कि चौधरी आबिद रज़ा का कहना था कि हमने फ़ैसला किया है कि हम सारे मुत्तहिद होकर ज़िला गुजरात में अपनी पार्टी को और मजबूत करने जा रहे हैं, अपने हलकों में जा रहे हैं, अपने कारकुनान को चार्ज करने जा रहे हैं। और ये जो जाली मैंडेट है ज़िला गुजरात में जो दिया गया है, हम इसको तस्लीम नहीं करते। और उनका ये भी कहना था कि हाल ही में जो मरीम नवाज़ वज़ीर आला पंजाब ने कायद मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ ने जो 14 रुपये फ़ी यूनिट पंजाब में बिजली के बिलों में रिलीफ़ देने का ऐलान किया है, ये बहुत खुशाइंद है। और इसके बाद हम वफाक से भी तवक्को कर रहे हैं कि वफाक में भी नून लीग की हुकूमत है, वो भी एक बड़ा रिलीफ़ देंगे। तो इस तरह हालात बेहतर होना शुरू हो चुके हैं। मियाँ तारिक बड़े गुस्से में नज़र आए। उनका कहना था कि ये जो 8-8 हज़ार वोट लेकर मुंतखब हुए हैं, हम इनको मानते ही नहीं, तस्लीम नहीं करते। हम वोटों से असम्बलियों में जाने वाले लोग हैं। और उनका कहना था मेरे पास पूरा रिकॉर्ड मौजूद है जो फार्म 45 के मुताबिक, 47 के मुताबिक। और नाज़रीन, इसी तरह मलिक हनीफ अवान ने भी कहा कि चूँकि हमारे कायद का ये फ़ैसला था कि कोलिशन में आएगी और हमारा इत्तेहाद है काफ लीग के साथ, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि ना इंसाफ़ी की जाए,
من مانی کی جائے، اور انہوں نے انتظامیہ کو بھی خبردار کیا کہ آج کا اکٹھ پیغام ہے کہ اب ضلع گجرات کے ادارے جو ہیں وہ سن لیں کہ من مانی نہیں کرنے دی جائے گی، اور حاکمیت کی وجہ سے، یعنی ان کا اشارہ کاف لیگ کی طرف سے تھا کہ ان کی وجہ سے اگر انتظامیہ ون وے ٹریفک چلائے گی اور میرٹ کی خلاف ورزی کرے گی تو ایسا ہم نہیں ہونے دیں گے۔ نوابزادہ طاہر الملک جو کہ ضلعی صدر ہیں نون لیگ کے، ان کا یہ کہنا تھا کہ آج کا اکٹھ جو تھا یہ مشاورتی اکٹھ تھا، اور نون لیگ کی قیادت جو ہے وہ یکجا ہے، مضبوط ہیں، اور مضبوط کرنے جا رہے ہیں ہم پارٹی کو، اور آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ پارٹی آپ کو پوری طرح سے پورے ضلع میں متحرک نظر آئے گی۔ الیکشن کے حوالے سے ان کا یہ کہنا تھا کہ قبل از وقت الیکشن کے حق میں نہیں ہے، وہ اپنے وقت پر ہی الیکشن ہونا چاہیے، اور ان کا یہ گمان تھا کہ یہ حکومت اپنی مدت پوری کرے۔ تو ناظرین، یہ سارا قصہ ہے آج ہونے والے اکٹھ کا، اور آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ 8 فروری 2024 کو الیکشن کے بعد نون لیگ نے وفاق اور صوبے دونوں جگہ پہ حکومت بنائی۔ ضلع گجرات میں چودھری شجاعت حسین کے دونوں بیٹے سالک اور شافع، ایک وفاقی وزیر دوسرے صوبائی وزیر بنے، لیکن ہم نے دیکھا کہ ضلع گجرات میں اس وقت پوری طرح سے ان کا ہولڈ ہے۔ انتظامیہ، خاص طور پر جو ڈپٹی کمشنر کی بات کی جاتی ہے، ڈی پی او کی جاتی ہے، جو تھانوں کے ایس ایچ او صاحبان ہیں، تو ایک گرپ ہے، اور شافع اور سالک یہ مکمل طور پر ضلع گجرات میں حاوی نظر آتے ہیں نون لیگ کے اوپر۔ تو شاید اس بات کو لے کر عدم تحفظ کا شکار تھی نون لیگ کی قیادت، نالاں تھی، اور آج انہوں نے جو اکٹھ کیا ہے اس میں انہوں نے ایک میسج تو یہ بھی دیا کہ اب ہم بالکل برداشت نہیں کریں گے، ہم تمام اضلاع میں جائیں گے، اور جو حلقے ہیں ان میں جائیں گے، متحرک کریں گے پارٹی کو، انتظامیہ کو منمانی نہیں کرنے دی جائے گی۔ ناظرین، یاد رہے کہ کچھ عرصہ پہلے چودھری عابد رضا نے اس بات کا اعلان کیا تھا کہ ہم اب کاف لیگ کا یہ جو جعلی مینڈیٹ ہے اس کے خلاف ان کے حلقوں میں جائیں گے، وہاں جلسے کریں گے، لوگوں کو بتائیں گے کہ کس طرح یہ جعلی مینڈیٹ سے آئے ہیں۔ لیکن اس وقت وہ جو ان کی آواز تھی، اس آواز میں کوئی اور آواز ملانے والا نظر نہیں آیا۔ لیکن آج کا یہ جو اکٹھ ہے اس سے بظاہر یہی لگتا ہے کہ وہ جو سکوت تھا نون لیگ کی صفوں میں، وہ گو مگو کی کیفیت تھی، وہ اب شاید دور ہو گئی ہے، اور قیادت جو ہے ضلع گجرات کی نون لیگ کی، اس نے بالآخر فیصلہ کر لیا ہے کہ ایسے تو نقصان ہو جائے گا، ہم اپنا ووٹ بینک مزید متاثر کرتے جائیں گے، ہمارا کارکن بددلی کا، مایوسی کا شکار ہو جائے گا۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ آج کا جو اکٹھ ہوا ہے اس کا فالو اپ کیا ہوتا ہے، اور نون لیگ کی قیادت کتنا متحرک ہوتی ہے اپنے اپنے حلقوں میں، اور کتنا متحرک کرتی ہے اپنے کارکنان کو۔ اور اس پر اب کاف لیگ کی جو قیادت ہے ضلع گجرات کی، جس میں سالک اور شافع حسین ہیں مرکز میں اور صوبے میں، وہ اس آج کے اکٹھ پر اور نون لیگ کی قیادت کے تحفظات پر کیا کہتے ہیں، انتظار رہے گا۔ عامر عثمان عادل کو اجازت دیجیے۔